आजाद डिजिटल के तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज DGISPR की बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें उन्होंने साल 2025 में होने वाले तमाम जो दहशतगर्दी के वाकयात हैं या दहशतगर्दी के खिलाफ जारी जो ऑपरेशन हैं यानी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हैं उनके हवाले से बातचीत की। उन्होंने ब्रीफिंग दी, उन्होंने मीडिया के सामने हकाइक रखे, उन्होंने बताया कि किस तरीके से 2021 के बाद जो अफगानिस्तान की जो अबूरी हुकूमत कायम हुई और किस तरीके से फिर वो दहशतगर्दी के अंदर भी इजाफा हुआ। उन्होंने ये भी बताया कि 2021 के अंदर जो हमारी हुकूमत थी उसने इन दहशतगर्दों के लिए सहूलतकारी का काम किया। उन्होंने इस बात के हवाले से भी बताया कि किस तरीके से जब मौजूदा जो हमारे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हैं सैयद आसिम मुनीर, जब उन्होंने अफवाज पाकिस्तान की कमान संभाली तो उन्होंने दहशतगर्दी और इन दहशतगर्दों को यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान को खारिज करार दिया। और जिस तरीके से उन्होंने ये बताया कि रियासती लेवल के ऊपर किस तरीके से फिर एक ही मौक़िफ़ अपनाया गया और क्लैरिटी आई, जिसके नतीजे में जो दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग है इसमें पाकिस्तान को कामयाबियां जो है वो मिलती चली गई। उन्होंने ये बताया कि 2021 के अंदर जब ये मामलात बढ़े, दहशतगर्दी के वाकयात बढ़े, तो एक दहशतगर्द के मुकाबले में 3 शहादतें हो रही थी। लेकिन आज साल 2025 के इख्तिताम के ऊपर अगर देखा जाए स्टैटिस्टिक्स को तो इस दौरान यानी एक जो है वो 2 दहशतगर्दों की जो है को जन्म हासिल करने पर उसके मुकाबले में 1 शहादत हो रही है। तो एक बड़ा सिग्निफिकेंट जो है वो फर्क पड़ा है, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कामयाबियां ज्यादा मिल रही हैं। उन्होंने आज इस बात की भी वजाहत की कि जो इल्ज़ाम आयद किया जाता है सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर के शायद ड्रोन इस्तेमाल होते हैं और ड्रोन के ज़रिए जो शहरी आबादियाँ हैं वहाँ पर टारगेट किया जाता है। तो उन्होंने वीडियो प्ले की तहरीक तालिबान पाकिस्तान की कि वो किस तरीके से जो क्वाडकॉप्टर्स इस्तेमाल कर रहे हैं और उसके ज़रिए वो हमला आवर होते हैं और ये जो नुकसानात होते हैं यानी जो शहादतें होती हैं शहरियों की भी, इसके अंदर भी उनका एक रोल है, वो ये रोल प्ले कर रहे हैं। जबकि उन्होंने दिखाया कि जो यानी वीडियोस के दौरान ही उन्होंने दिखाया, शवाहिद के साथ दिखाया कि किस तरीके से हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस जो सील बॉर्डर हैं जब उनकी तश्कीलें आती हैं तो उनको टारगेट करती हैं। और इसके अलावा जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होते हैं वो हमारे जो यंग सोल्जर्स हैं, जो ऑफिसर्स हैं, वो एग्रेसिवली उनके ठिकानों पर जाकर उनको टारगेट करते हैं। ये तो बातें उन्होंने जो की, इसके साथ साथ उन्होंने जो पॉलिटिकल टेरर क्रिमिनल नेक्सस है इसके हवाले से बात की कि उन्होंने बताया कि किस तरीके से कुछ जो सियासी शख्सियात हैं वो ज़ाती मुफाद के लिए इन दहशतगर्दों के लिए सहूलतकारी का काम कर रहे हैं, वो इनके लिए आवाज़ उठाते हैं, वो इनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रहे हैं। और इस हवाले से उन्होंने 3 सूबों की बात की, तो पंजाब के अंदर, सिंध के अंदर और बलूचिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग है इससे मुतल्लिक क्लैरिटी है। लेकिन जो मौजूदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है वो हुकूमत मुसलसल जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग है इसके बीच में रुकावट बन रही है। बलूचिस्तान की उन्होंने बेहद तारीफ की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। उन्होंने बताया कि जो नेशनल एक्शन प्लान है इसके ऊपर बेहतरीन अंदाज में जो बलूचिस्तान हुकूमत है वो अमल दरामद कर रही है। यहाँ तक कि नेशनल एक्शन प्लान को ज़िली सतह के ऊपर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर कमेटीज तश्कील दे दी गई हैं, जिसमें इंटेलिजेंस एजेंसीज, मकामी MPA और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं उनके लोगों को शामिल किया हुआ है, जो कि बेहतरीन अंदाज से डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर दहशतगर्दी का कला कमा करने के लिए वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि अफवाज पाकिस्तान ना सिर्फ ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करती हैं बल्कि जो परसेप्शन और नैरेटिव बिल्डिंग के लिए भी जो उनकी काविशें हैं वो उन्होंने बताई कि जिस तरीके से DGISPR खुद कोर कमांडर पेशावर या कोर कमांडर बलूचिस्तान मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में जाकर यूथ को एंगेज करते हैं, जिस तरह उन्होंने नौजवानों के लिए स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ का एहतमाम कर रहे हैं, ये तमाम की तमाम चीज़ें उन्होंने बयान की। इसके साथ साथ उन्होंने आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा हैं सुहेल आफरीदी साहब, उनका वो शॉट भी प्ले किया जिसमें उन्होंने कहा था कि सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग मसाजिद के अंदर कुत्ते बांधते हैं। और फिर उसके बाद उन्होंने यही कहा कि
یہ اس قسم کی فضول گفتگو جو ہے یہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ تبھی کرتی ہے کیونکہ ان کے پاس کرنے کو بات نہیں ہے۔ اب حقیقت تو یہی ہے کہ جن افواج کو، جن فورسز کو اللہ تعالیٰ نے یعنی اپنے گھر کا محافظ بنایا، جو ڈیفینڈرز ہیں آف ٹو ہولی ماسک یعنی خانہ کعبہ اور مسجد نبوی، ان سیکورٹی فورسز کے لوگوں کو کس طریقے سے یہ ان کے اوپر یہ الزام عائد کیا جا سکتا ہے کہ وہ یعنی مساجد کے اندر کتے باندھیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور بات کی کہ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے اس میں پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں انہوں نے قربانیاں بھی دی، وہ دہشت گردی کے خلاف انہوں نے آواز بھی اٹھائی اور دہشت گردی کا وہ وکٹم بھی بنے۔ لیکن انہوں نے کہا کہ کیوں کر کے پاکستان تحریک انصاف واحد جماعت ہے جس پر آج تک کبھی بھی کسی قسم کا کوئی حملہ نہیں ہوا۔ اس کی وجہ مطلب یقینی طور پر وہ بڑی واضح ہے کہ جب آپ یعنی ان کی وکالت کریں، ان کی جانبداری کریں، ان کے حق میں بات کریں تو وہ کیوں کر کے یعنی اور آپ ان کے مفادات کا تحفظ کریں دہشت گردوں کا، تو وہ کیوں کر کے آپ کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کریں گے۔ اور ویسے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ تحریک انصاف کی جو قیادت ہے انہوں نے بزدلی کی ایک نئی تاریخ رقم کی ہے، کیونکہ دیکھیں اے این پی نے شہادتیں بھی دیں لیکن اس کے باوجود دہشت گردی کے خلاف آواز اٹھائی۔ بے نظیر بھٹو صاحبہ انہوں نے ہمیشہ شدت پسندی اور دہشت گردی کے خلاف آواز اٹھائی۔ بلاول بھٹو زرداری آج بھی دہشت گردی اور شدت پسندی کے خلاف جو ہے ایک مؤثر آواز ہیں۔ نواز شریف صاحب کو دیکھ لیں، شہباز شریف صاحب کو دیکھ لیں، انہوں نے بھی ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف آواز اٹھائی۔ آپریشن ضرب عضب نواز شریف صاحب کے دور میں ہوا جس کے بڑے بہترین نتائج جو ہے وہ سامنے آئے۔ کراچی میں قیام امن کو یقینی بنایا، کراچی کی دہشت گردی کو، جو کراچی کے اندر ہونے والی شدت پسندی کو اور ایک کرمنل جو وہاں پر ایکٹیویٹیز ہوتی تھی اس کا خاتمہ رینجرز کے ذریعے جو ہے وہ کروایا محمد نواز شریف صاحب نے ایسا پرائم منسٹر۔ لیکن عمران احمد نیازی صاحب نے اپنے دور حکومت میں دہشت گردوں کو واپس لا کر سیٹل کیا کے پی کے اندر۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جی یہ تو بات یہ تھی، لیکن آج کی پریس کانفرنس کا جو ٹیک اوے ہے، جو بنیادی بات یہ تھی کہ ہماری افواج انہوں نے اس بات کا عزم کیا ہوا ہے کہ وہ ملک کو دہشت گردی کے اس ناسور سے نجات دلائیں گے، اور اس ضمن میں جو کاروائیاں ہو رہی ہیں وہ جاری ہیں۔ جو اس وقت یعنی سال 2025 کا اگر ڈیٹا چیک کریں تو صرف یعنی ایک سال کی اگر ہم سٹیٹسٹکس نکالیں تو یومیہ 206 یعنی انفارمیشن بیسڈ آپریشن کیے جا رہے ہیں۔ اور آج کی پریس کانفرنس کے اندر جو انڈیا سے متعلق بھی انہوں نے یہ بات واضح کی کہ جو افغانستان ہے وہ کھل کر سامنے آ گیا اور اس کو یہ واضح ہو گیا کہ جی افغانستان اس وقت انڈیا کی فنڈنگ کے اوپر پاکستان کے اندر شدت پسندی اور دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے اور وہ یہ کاروائیاں کروا رہا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی انڈین میڈیا کا ایک شارٹ پلے کیا تھا جس میں واضح طور پر وہ کہہ رہے تھے کہ 2026 کے اندر افغانستان اور انڈیا دونوں مل کر پاکستان کے اوپر ایک ہی وقت میں حملہ کریں گے، جس کو انہوں نے کہا جی کہ جس دن وہ حملہ کریں گے اور ہم تو تیار ہیں، اور پھر اس کا ایسا جواب ملے گا کہ شاید دونوں ممالک کو جو ہے وہ ان کی دونوں ممالک کے ہوش ٹھکانے میں آئیں گے۔ بہرحال جی ایک اور جو ڈیولپمنٹ آئی کہ علیمہ خانم صاحبہ جو ہے وہ اس وقت اڈیالہ جیل کے باہر ہیں۔ وہ جو یعنی ہر ہفتے ایک تھیٹر لگاتی ہیں، ایک پولیٹیکل تھیٹر ہوتا ہے، اور اس مرتبہ انہوں نے جو اس وقت سیاسی تھیٹر لگایا ہوا ہے، اس سیاسی تھیٹر کے لیے انہوں نے اسلامک ٹچ کا استعمال کیا ہے، اور یہ ایک بڑا سینسٹیو ایشو ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے سورج یاسین وہاں پر لے کر آ گئی ہیں۔ دعویٰ تو کیا تھا کہ 10,000 کارکنان جمع ہوں گے، لیکن 1,000 بھی کارکن جمع نہیں ہو سکے۔ 1,000 کیا 500 کارکن بھی علیمہ خانم کی کال پر نہیں آئے، اور بنیادی مقصد یہی ہے کہ وہ کسی طریقے سے یعنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز یعنی پولیس ان کے خلاف کارروائی کرے، اور وہ پھر اس کو یعنی اسلامی رنگ دے کر وکٹم کارڈ پلے کر سکیں۔ اور ایجنڈا بڑا واضح ہے، سیاست کے اندر اس طرح کی چیزوں کو شامل نہیں کرنا چاہیے، لیکن یہ جان بوجھ کر دانستہ طور کے اوپر یہ عمل کر رہی ہیں علیمہ خانم۔ اس کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ وہ کسی طریقے سے کوئی ایسا جواز مل سکے جس سے وہ پولیس کو یا گورنمنٹ کو یعنی کرٹیسائز کر سکیں اور عوام کے اندر ان سے متعلق نفرت پیدا کر سکیں۔ یہ مذہبی ٹچ دینا سیاست کے اندر یہ سٹارٹ بھی پاکستان تحریک انصاف نے کیا ہے، اور اس کو بڑا کہتے ہیں نا کہ گندے طریقے سے یہ لوگ استعمال کر رہے ہیں۔ اچھا، حکومت کو یہ چاہیے کہ
क्योंकि सेंसिटिव इशू बनाना चाह रही हैं, तो एक तो तरीका कार जो हो सकता है कि अलीमा खानम साहिबा को यहाँ पर जो है पक्का बैठा लिया जाए। यानी ये धरना देने का इनको शौक है ना, हर हफ्ते आके सियासी थिएटर लगाती हैं, तो इनको कम से कम 126 दिन के लिए यहाँ पर रोड पर बिठा दिया जाए। इनको खाना भी प्रोवाइड करें, इनको चाय भी दें, इनको सिक्योरिटी भी फ्राहम की जाए, लेकिन इनको यहाँ से भागने ना दिया जाए। इनको एक दफ़ा बिठा दिया जाए, इनके जो साथ जो एक यानी 10, 15, 20 कनीज़ें होती हैं उनको भी बिठा दिया जाए और इनको बिठा कर फिर यहाँ से उठने ना दे। जब यहाँ से ये भागने की कोशिश करें, इनकी गाड़ियों को जो है वो आगे से रास्ता बंद कर दें, इनको यहाँ से भागने ना दिया जाए, पकड़ के फिर वहाँ जो है ना इनको बिठा दिया जाए, ताकि एक दफ़ा इनका ये धरना देने का शौक ख़त्म हो सके। वहाँ के अडयाला के जो गिरदोनवा के अंदर जो लोग रह रहे हैं उनकी ज़िंदगी अजाब में मुब्तला कर दी है। हर हफ्ते लोगों को इस कहर से गुजरना पड़ता है। ये अपनी सियासत के लिए लोगों को तकलीफ पहुँचाते हैं। ये कैसी सियासत करती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसमें कभी भी इन्होंने अवाम का ख्याल नहीं किया, अपनी ज़ाती सियासत के लिए कारकुनान को भी ईंधन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं और इस मरतबा भी इस्लामिक टच जो है इस्तेमाल करते हुए लोगों के जज्बात के साथ खेलने की जो है वो उम्मीद और नवीद जो है वो इन्होंने बांधी हुई है। बहरहाल मेरा नहीं ख्याल कि इसमें ये कामयाब होंगे। यही इस वक्त तक की अपडेट्स हैं जी। इंशाल्लाह कल दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।